बीजिंग में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की वफूद की सतह पर चीनी सदर शी जिनपिंग से मुलाकात, खत्ते की सूरत हाल और दो तरफा अमूर पर तबादला ख्याल। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, पाकिस्तान और चीन अजीम दोस्त है जो हर आजमाइश में पूरा उतरे हैं। बेल्ट एंड रोड सी पैक मंसूबा सदर शी जिनपिंग की मिसाली क़यादत का सबूत है। पाकिस्तान के अवाम चीन के साथ दोस्ती को दिल से पसंद करते हैं। वज़ीर-ए-आज़म की चीनी सदर की क़ायदाना सलाहियतों की तारीफ। मुलाकात में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार की भी शिरकत। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आज रूस के सदर पुतिन और ताजिकिस्तान के सदर इमाम अली रहमान से मुलाकात करेंगे। शंघाई ताउन तंजीम की पाकिस्तान की दहशतगर्दी से मुतालिक मौक़िफ़ी तायद। जाफर एक्सप्रेस और खुशदाब में बच्चों की स्कूल बस पर हमले की मजम्मत। रियासतों की खुद मुख्तारी, इलाकाई सालमियत और अदम मुदाखलत बुनियादी असूल करार। SCO मुश्तरका एलामिया जारी। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में दोहरा मयार नाकाबिल कबूल है। SCO का पायदार तरक्की के लिए ताउन मुस्तहकम करने पर इत्तेफाक। फ़लस्तीन में फौरी पायदार जंगबंदी और इंसानी इमदाद की फराहमी पर जोर। SCO के ईरान पर इसराइली हमलों की भी मजम्मत। पंजाब के दरियाओं में सैलाबी सूरत हाल बरकरार, लाखों अफराद महफूज मकामात पर मुंतकिल। मुल्तान की हदूद से 8 लाख क्यूसेक पानी का रैला आज गुजरेगा। मुल्तान और गिरदनवा से 4 लाख अफराद महफूज मकामात पर मुंतकिल। मुजफ्फरगढ़ भी सैलाब की जद में है। रंगपुर की 14 बस्तियां पानी में डूब गईं। दरिया सतलुज में पानी की सतह बुलंद होने से मजीद कई देहात ज़ेर-ए-आब आ गए। दरिया रावी में हेडसदनाई पर ऊंचे दर्जे का सैलाब। बहावलपुर में भंडा दाखिल पर दरिया सतलुज के पानी से बंद टूट गया। मुतअद्दिद घर ज़ेर-ए-आब, फसलों को नुकसान। दरिया सतलुज में गंडा सिंह वाला के मकाम पर पानी का भाव 2,53,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। सुलमानकी के मकाम पर पानी का भाव 1,24,000 क्यूसेक है। दरिया चनाब में बड़ा सैलाबी रैला जनूबी पंजाब की तरफ बढ़ रहा है। दरिया चनाब में मराला के मकाम पर पानी का भाव 96,000 क्यूसेक हो गया। खानकी हेडवर्क्स के मकाम पर पानी का भाव 1,20,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। हेड तरीमों के मकाम पर पानी का भाव 5,16,000 क्यूसेक तक पहुँच गया। बलोकी हेडवर्क्स पर पानी का भाव 1,37,000 क्यूसेक है। खैबर पख्तूनख्वा का इलाका बुनेर फिर डूब गया। तूफानी बारिश के बाद सैलाबी रैले से नदी नालों में तोक़यानी, पानी घरों में दाखिल। पीर बाबा बाजार समेत दीगर इलाकों में ऊंचे दर्जे का सैलाब। नदी नालों में पानी का बहाव तेज, फसलों और बागात को नुकसान। पेशावर में गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश। रूट्स पर पानी जमा होने से BRT सर्विस मुअत्तल, शहरियों को शदीद मुश्किलात। सैलाबी पानी में फंसे 100 अफराद को निकाल लिया गया। जनूबी वज़ीरिस्तान के नदी नालों का सैलाबी पानी टांग में दाखिल। बराखेल, कोटल्लादाद और कई राब्ता सड़कें और छोटेपुर वैले में बह गए। मकानात मुनहदिम। मालाकंड, बटखेला और गिरदोनवाह में गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश। मॉनसून का तूफानी स्पेल। इस्लामाबाद में मूसलाधार बारिश, नशेबी इलाके पानी में डूब गए। मुख्तलिफ सेक्टर में शाहराहें नदी नालों का मंजर पेश करने लगीं। रावल डैम में पानी की सतह बुलंद होने पर स्पिलवेज खोल दिए गए। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे से बारिश। वज़ीराबाद, डस्का, पसरूर, नारोवाल, हरीपुर और गिरदोनवाह में तेज़ बारिश। बरसाती नालों में तोक़यानी। मुजफ्फराबाद और बाग में बादल जमकर बरसे। शकरगढ़ में 10 घंटे की मुसलसल बारिश। नारोवाल रोड, रेलवे रोड पर 2 से 3 फीट पानी जमा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने कालाबाग डैम की हिमायत कर दी। कहते हैं कालाबाग डैम रियासत के लिए ज़रूरी है। किसी के एतराज़ात हैं तो दूर करके डैम बनाया जाए। पाकिस्तान के फ़ायदे को पीछे नहीं धकेला जा सकता। हम कालाबाग डैम की तामीर के लिए हिस्सा डालने को तैयार हैं। दीगर सूबे भी हिस्सा डालें ताकि मंसूबा मुमकिन हो सके। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का झंग के सैलाब मुतासरा इलाकों का दौरा। रिलीफ कैंप के करीब फील्ड हॉस्पिटल का मुआयना, अद्वियात और सैलाब मुतासरीन को इलाज मुआलजे की फराहमी के हवाले से दरियाफ्त किया। रिलीफ कैंप में ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से इक़दाम का जायज़ा लिया। वज़ीर आला पंजाब को रेस्क्यू और रिलीफ सरगर्मियों पर ब्रीफिंग। मरियम नवाज के रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशन का दायरा कार मज़ीद बढ़ाने की हिदायत। सूडान के इलाके दारफूर में लैंडस्लाइडिंग से तबाही, 1000 से ज़ायद अफराद हलाक। शदीद बारिशों के बाद लैंडस्लाइडिंग ने पूरे गांव को तबाह कर दिया। हलाक होने वालों में बच्चों की बड़ी तादाद शामिल। सूडान लिबरेशन आर्मी की अक़वाम मुत्तहिदा और आलमी इमदादी इदारों से मदद की अपील। सैलाब से बड़े नुकसानात की वजह तजावुजात हैं। दरियाओं की ज़मीनों पर हाउसिंग सोसाइटियाँ बनाई गई हैं। ये कुदरती आफत नहीं, इंसानों की बनाई हुई आफत है। मेरे ज़िले में बरसाती नालों ने तबाही मचा दी। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल। कहा, डैम कौमी इशू है, उन पर इख्तलाफ नहीं होना चाहिए। नए बड़े डैम बनाने में 10 से 15 साल लग जाएंगे।
افغانستان کے صوبہ کنڑ میں زلزلے سے تباہی 6 شدت کے زلزلے نے عمارتیں پلٹ دیں 812 افراد جاں بحق 3000 سے زائد زخمی افغان حکومت کی عالمی برادری سے امداد کی اپیل زلزلے کے جھٹکوں کی شدت کابل سے اسلام آباد تک محسوس کی گئی وزیر اعظم شہباز شریف کا افغانستان میں زلزلے سے تباہی پر اظہار افسوس اسحاق ڈار کا افغان عبوری وزیر خارجہ امیر خان متقی سے ٹیلی فونک رابطہ زلزلے سے جانی نقصان پر تعزیت کا اظہار اسحاق ڈار کی افغان حکومت کو ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی ڈونلڈ ٹرمپ نے بھارت کو سرخ جھنڈی دکھا دی بھارت نے ٹیرف صفر کرنے کی پیشکش کی مگر اب بہت دیر ہو چکی بھارت کو برسوں پہلے ٹیرف کم کرنا چاہیے تھا امریکی صدر کا بھارت پر یک طرفہ تجارتی تعلقات کا الزام کہا بھارت نے ہمیشہ امریکہ پر سب سے زیادہ ٹیرف عائد کیے بھارت ایس سی او میں آذربائیجان کے مکمل رکن بننے کی راہ میں رکاوٹ بن گیا صدر آذربائیجان الہام علیف نے وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات کے دوران کہا بھارت پاکستان کی حمایت پر آذربائیجان سے انتقام لینے کی کوشش کر رہا ہے بھارت کی مخالفت ہمیں پاکستان سے دور نہیں کر سکتی بھارت کی آذربائیجان کی مکمل رکنیت کو ویٹو کرنے سے بھارتی اتحادی آرمینیا کا ایس سی او تنظیم کا مکمل رکن بننے کا راستہ بھی بند ہو گیا دونوں ممالک کو بیک وقت رکن بنائے جانے پر تنظیم میں اتفاق ہوا تھا اسرائیل کی عالمی تنہائی میں اضافہ بیلجیم کا بھی فلسطین کو ریاست تسلیم کرنے کا اعلان وزیر خارجہ نے کہا کہ رواں ماہ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی اجلاس میں فلسطین کو بطور ریاست تسلیم کرنے کا اعلان کریں گے اسرائیل پر سخت پابندیاں عائد کرنے کا بھی اندیا غزہ میں جنگ بندی نہ ہوئی تو فلسطین کو تسلیم کرنے کا باضابطہ اعلان کر دیں گے برطانوی وزیر خارجہ قابض اسرائیل کی غزہ پر بربریت کا سلسلہ تھم نہ سکا صہیونی فوج کے حملوں میں 24 گھنٹوں میں مزید 98 افراد شہید 404 زخمی خوراک کے متلاشی 46 افراد بھی شہداء میں شامل غذائی قلت سے 3 بچوں سمیت مزید 9 افراد دم توڑ گئے غزہ میں شہداء کی مجموعی تعداد 63,557 ہو گئی صہیونی فوج کی جبری بے دخلی کی پالیسی 10 لاکھ فلسطینیوں کو جنوبی غزہ منتقل کرنے کا منصوبہ فلسطینی شہریوں نے جبری نقل مکانی اور نسل کشی کی پالیسی کو مسترد کر دیا اسرائیل کو غزہ جنگ بند کرنا پڑے گی کوئی شک نہیں جنگ اسرائیل کو نقصان پہنچا رہی ہے اسرائیل کانگریس پر کنٹرول کھو چکا امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا بیان کہا اسرائیل کے لیے ایران پر حملہ کیا تل ابیب کے لیے جو کچھ ہم نے کیا کسی نے نہیں کیا اسرائیل شاید جنگ جیت جائے لیکن عوامی سطح پر یہ اس کے لیے نقصان دہ ہے ایس سی او میں شریک عالمی رہنماؤں کی بیگمات کی چینی صدر کی اہلیہ کے ہمراہ دریائے ہائے کی سیر پھولوں کے ہار اور پرچم تھامے بچوں نے استقبال کیا پینگ لی جوان نے مہمان خواتین کو کشتی میں دریائے ہائے کی سیر کروائی گروپ فوٹو بنائے شی جن پنگ کی اہلیہ نے مہمان خواتین کو تیانجن شہر اور دریائے ہائے کی تاریخ سے متعلق آگاہ کیا یورپین کمیشن کی سربراہ کا طیارہ حادثے سے بال بال بچ گیا روس نے بلغیریا کی ایئر سپیس میں پرواز کے دوران طیارے کے نیویگیشن کو جیم کیا یورپی رہنماؤں کا دعویٰ روس نے ارسولا وان ڈیر لین کے طیارے کو نشانہ بنانے کے مغربی الزامات کی تردید کر دی یورپین کمیشن کی سربراہ مشرقی یورپین ممالک کے 4 روزہ دورے پر تھی وان ڈیر لین کے طیارے کو پیرمپم کی مدد سے بلغیریا کے ایئرپورٹ پر اتار لیا گیا اور امریکہ اور وینزویلا کے درمیان کشیدگی میں اضافہ واشنگٹن ہماری سلامتی کے لیے خطرہ بن رہا ہے کیریبین کے پانیوں میں امریکی جنگی بحری بیڑوں کا جواز نہیں بنتا وینزویلا اپنے دفاع کے لیے مکمل تیار ہے وینزویلا کے صدر نکولس مادورو کی نیوز کانفرنس